इसमें तो से तब अस्पताल शेलना काफ़ी डिस्काउंट मैंने इंतहाई आला ब्रांड दोलियों ने मिला हुई MRI अराउंड दो इंशाल्लाह सिटी स्कैन अराउंड 10 मशीनी ने दी चिबिश कोशिश दा चेकिंग एडवांस मशीन्स दी और टोल दे बनिश अवेलेबल भी रही अल्ट्रासाउंड मशीन्स रोगल बनीता दा अगा अल्ट्रासाउंड दी चेरे पाकिस्तान पर डेर टॉप क्लास हॉस्पिटल्स चले کومه چې تاسو نن دورا وکړه مشر صاحب راغلو په دې پروګرام باندې لږ مطلب شنو واچو چې دا عوامو ته پته ولګي چې موږ هسپتال ته لګا سہولتونه روان دي ډیره مهرباني چې تاسو د زیرو غلوستا موټر موقع راوړل چې تاسو ته د شکل بریفینګ دی کوم अस्पतालियों को तो से तोड़ीरा पता ही मेरे चित्रों से रोजाना दा वेसी जो सा चेंजेस हम पता लगी चे अवल दा अस्पतालियों चिकिन हाल शिमिश्त मिलावशी भी दा सिर्फ सर्विस खंडक हुई देश इस सनवी but we are trying very hard and खलक का ज़रूर 24 घंटे चार दे अस्पताल से इस फैसिलिटी नवा वो तो उसका पता तो खलक एक्सपेक्टेशन भी ज़रूरत लरी खलक दावी चिदा जादू की चरी दो बस कोई रेजिस्ट्रेशन चालू है दे हुकूमत जरा दास से पॉलिसीज दी ची चार कोई रेजिस्ट्रेशन कीजिए दा पब्लिक मनी दो दावे पैसे खर्च कवर तवे हम तड़े सोच समझ कवे दे हुकूमत लिश की रिस्ट्रिक्शन हुई यानी कमीशन यो कुर्सी आखिरी का ना कुर्सी के पूरा मिश्र तकरीबन 2 महीने इंतजार में मुझे गई कि जरा शे मुझे दा से ऑल इन ऑल नहीं خب بیا هم د ویژه په پایپ لاین شي تاسو به کتلی درې الټراساوند ماشينز روغل بنیتا دا هغه الټراساوند دی چې د پاکستان په ډیر ټاپ کلاس هاسپټلز کې لګیږي دي چې ډاکټرز دا مشر ډاکټرز نه بلکې چې هسپتال ته دالي روغ مو کتل چې په کوم هسپتال شي چې الټراساوند نه هغه هسپتال سره چارته دي نه علاوه په باندې باندې د لکی طرف نه د کرک طرف نه جنوبي وزیرستان طرف نه د ضرورت بوج ده مجھے डायलिसिस सेंटर मशीन कम हुई अगर दर मरीजों ने टोल बोझ नो बसता है मुझे 7 डायलिसिस मशीन नबी रोगला कि अगर पर डीएचक्यू से इंस्टॉल हो गए ना सर डीएचक्यू से इंस्टॉल शल इस मिश्रा पर डीएचक्यू से 7 डायलिसिस मशीन बाकी राजी का लॉन्ड्री स्टार्ट शो मुझे दा चिकिन बेडशीट्स भी और ओटी कपड़े में देसा में इन्फेक्शन आता अगर इन्फेक्शन सर में मुझे मरीजों ने जख्म में टिक देना यू भी मरीज सर में रोगल और लस वे नरा बीमारियों ने जोड़ सर ये अगर पर हमेशा सेपरेट लॉन्ड्री जोड़ा करें कि अब बिल्कुल जर्म्स फ्री बेडशीट्स वे सी और दर सर में दाऊ शी एंटीबायोटिक यूज वे कम शी मरीज टिके में यो हफ्ता गिराओ और बदरे से इंशाल्लाह टिके जी के तरह से सेकंड डिवीजन फेयर प्राइस फार्मेसी अभी तक यही कि मुझे मरीज हुए दाना ची मरीज सीरियस था अलग दवाई रोड़ा पर सड़क पर रोड़ा फार्मेसी दो आजी नदर इसमें तो से तब अस्पताल शेलना काफ़ी डिस्काउंट मैंने इंतहाई आला ब्रांड दवाइयों ने मिला हुई है तो चार को ढेर लगे MRI अराउंड दो इंशाल्लाह सिटी स्कैन अराउंड 10 मशीनी ने दी कि मुझे कोशिश दा चेकिंग एडवांस मशीन्स दी और टोल दे बनिश अवेलेबल भी हो लश के वे टाइम भी हो मैडम मेरे दाखल चेकिंग दी दस दावन दे हालता कदर मुनी ज़तमन हालती और दर तसस में से जोड़ कर अस्पताल को बारिश है कि मिसाल पसंद से शुरू में हाल के दाग शबरी मिलाओ शी जब अस्पताल से मसला सफला जियत शुरू सारे जी सिमरा हासिल मुझे चीज़ें अवल खो तो से यो दरख्वास्त भी दर तकम होस्ट भी दर तकम चिदा डॉक्टरों चिदा मसीहती का चिरे यो मरीज मर्शी करना खुलस दिए बचिया की और मर्ग को जिंदगी दी खुदाई दे तरफ न डॉक्टर पलोस से नहीं डॉक्टर ने तो से सारा कोशिश कई दवाइयों ने भी देर कई हो जिंदगी नशीवे कर नुकना कर दासी वाक़यात उशी चिया एक्सपायरी उशी नुदिमिश बनी सादा कसन लगिया शी आगा मसीहा का बेइज्जती उन्होंने सही चिकिन दे दिए पर खिदमत से 24 घंटे लग गए
ټول اول ځل د خپل تاسو ټول نه دا توقع سوته چې دا ډاکټر صاحب ربیجا پېښور نه راوسته دا ماشاءالله په ډېر غټ پوسټ باندې پوښتنه دا ډاکټر صاحب تاسو ته اسلام آباد نه راځو کوشش تاسو نه دا توقع سوته چې دغه ته تاسو ډېر عزت وکړي سبو چې بیا په دغه ته به عزت ورسېږي بیا مش سره سم ډاکټرون باندې شي پوتې کېږي دا بیا وینا ازي کوم خلک ډاکټر وایي چې مړه وشي نو ډاکټر باندې خلک کاربون دیږي دا شي نه لري شي نو ان شاء الله ټول نه ایکسپرت ډاکټرونه د زیات درراوني او تاسو ټایم پته وکړه زه خو یم چې زی سبو ته د هسپتال سیستم صحیح جی بالکل خو لشکی ټایم وي ان شاء الله لګ ډیر ټایم وي نه دي سیم میاشتې وي بلکې کولی نه ویاني او دا مو تاسو سره وعده ده چې زه او وخت سره باندې نه نسم چې سپه د هیلث سیستم مو خپل خويندې ته خپل ورونه ته ټیکړه نه په دې خوري چې مو پروس شخص ده په دې خوري چې مو نیکون شخص دي نو زه کله یا تاسو ګوشي نه پرېږدو چې مو د نو سکیږي ان شاء الله دغه نوې تاسو ته هغه خان جوړو شفا نه جوړیږي دینه هغه خان جوړیږي ان شاء الله